निकाला नवाज शरीफ को। हम पाकिस्तान बुला के उनके कातिलों के हवाले, जिसका नाम इमरान खान, मैं देखता हूँ तुम्हें हम कैसे रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्तान। खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात में बदतरीन शिकस्त के जायजे और शिकस्त के बाद अपनी जमात से उठने वाली आवाज़ों को बिलाखिर सुनने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान पेशावर के एक रोज़ा दौरे पर पहुंचे, जहां उनका हदफ रूठे हुओं को मनाना और शायद तनकीद करने वालों को सबक सिखाना भी था। जहां उन्होंने वज़ीर दफ़ा परवेज़ खटक को उनके वज़ारत आला दौर की याद दिलाई और कहा कि परवेज़ खटक ने 2013 से 2018 तक केपी हुकूमत बतरीके एहसन चलाई। वहीं हुकूमत पर तनकीद करने पर पीटीआई के मेंबर ने नूर आलम खान को शो कॉज नोटिस जारी करने का हुक्म भी सादिर किया। इमरान खान साहब इससे मुताल्लिक़ क्या कह रहे थे, सबसे पहले उसकी एक झलक आपके सामने रखता हूं कि हमारी तरह के मुल्क जिसके पास इतना पैसा नहीं है, कर्जों की किस्तें देने पड़ती हैं, उसके बावजूद पख्तूनख्वा ने जो हेल्थ कार्ड शुरू किया, लोकल गवर्नमेंट का था, और फिर इदारों को मजबूत करना, और फिर टूरिज्म जो कि आज हम देख रहे हैं पाकिस्तान में एक्सप्लोड कर रही है। परवेज खटक आपकी गवर्नमेंट थी, उसका ये वक्त साबित करेगा कि सबसे बड़ा इनिशिएटिव जिसके फार रीचिंग इम्पैक्ट होंगे सोसाइटी के लिए। परवेज खटक की जानिब से पार्लिमानी रहनुमाओं के इजलास के अंदर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया और वज़ीर आज़म को यह बताया गया था कि अगर उनका यही रवैया रहा, हुकूमत इसी तरह परफॉर्म करती रही, अंडर परफॉर्म करती रही, मिस मैनेज रही, बैड गवर्नेंस का शिकार रही, तो फिर वो उन्हें वोट नहीं देंगे। साथ ही साथ हम्माद अजहर के साथ जो मुकालमा हुआ उसमें उन्होंने गैस की अदम फराहमी का शिकवा किया। इस सारे मामले के बाद परवेज खटक की तारीफ करना वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से, और फिर नूर आलम खान जो खुद अपनी ही हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, उन पर तनकीद ना सिर्फ करना बल्कि शो कॉज नोटिस इशू करने के अहकामात परवेज खटक को सादर करना। क्या इमरान खान साहब डूबती नैया को बचा सकेंगे? खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में जो नताइज देखे, क्या दूसरा मरहला इससे बेहतर होगा? क्या कॉम्प्रिहेंसिव विक्ट्री हो सकेगी? क्या वाकई हवाओं का रुख खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो तेजी से तब्दीली आती हुई दिखाई दे रही है, क्या इमरान खान साहब उस नैया को बचा सकेंगे? ये वो तमाम तर सवालात हैं जो आज उनके दौरा पेशावर से सर उठा रहे हैं। क्या परवेज खटक ग्रुप अब मुतमईन हो जाएगा? और दूसरी तरफ नूर आलम खान का इस पर रिएक्शन आया है और वो कह रहे हैं कि परवेज खटक किस हैसियत में, उनके पास क्या ओहदा है, क्या वो पार्टी सदर हैं कि शो कॉज नोटिस इशू कर सकते हैं? क्या वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कोई ओहदा रखते हैं पार्टी का तंजीमी कि वो शो कॉज नोटिस इशू कर सके? क्योंकि आपको याद होगा कि खैबर पख्तूनख्वा में बदतरीन शिकस्त के बाद पार्टी के तमाम तर जो तंजीमें हैं उनको नेशन वाइड तहलील कर दिया गया था इमरान खान साहब की जानिब से। लेकिन अभी जो सूरत हाल दिखाई दे रही है, ये लग रहा है कि कप्तान ने जैसे ऐलान किया था कि वो खुद निगरानी करेंगे, तो आज खुद पेशावर पहुंचे हैं और असर नौ जायजा ले रहे हैं कि कहाँ गलतियां हुई हैं और रेक्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के पास वक्त बचा है? क्योंकि आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग सर्वे है जो सामने आ रहा है IPRO का। मिनी बजट की मंजूरी है, स्टेट बैंक तरमीमी एक्ट है, ऑपोजिशन जमातें कुछ नहीं कर रही, लेकिन वो जो IPRO का जो नया सर्वे है वो क्या कह रहा है, जरा उसके कुछ मंदरजात आपके सामने रखते हैं। IPRO के हालिया सर्वे के मुताबिक 68% पाकिस्तानी साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी के हामी हैं, जबकि मुल्क में कबल अज़ वक्त इलेक्शन हुए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक बार फिर सख्त मुकाबले की तवक्को है। सर्वे में 29% पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अपना पहला इंतखाब यानी नून लीग को फेवरेट करार दिया है। 28% पाकिस्तानियों ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी पहली चॉइस होगी, जबकि 15% शहरियों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपने वोट से इक़्तिदार दिलाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। सर्वे नताइज ये भी बताते हैं कि सूबाई असम्बली के इलेक्शन के लिए पंजाब में 46% अवाम ने नून लीग, सिंध में 44% ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और KP में 44% शहरियों ने PTI की हिमायत का ऐलान किया है, जबकि बलूचिस्तान में 20% अवाम ने कहा है कि वो हुक्मरान जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी को वोट देंगे। इस सर्वे के बाद मुस्लिम लीग नून को है कि नवाज शरीफ की वापसी से ही उनकी पार्टी की मकबूलियत बढ़ सकती है। इसी वजह से नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज शरीफ ने ट्रक आर्ट की एक तस्वीर अपलोड करके इस ख्वाहिश का इजहार किया। ये दावे ऐन उस वक्त सामने आए हैं कि जब हुकूमत की जानिब से नवाज शरीफ की वापसी पर बयानिया बदला जा रहा है। साथ ही मुल्की सियासत से शरीफ बरादरान के आउट होने और मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफात के दावे किए जा रहे हैं। ये दावे वज़ीर इत्तलात फवाद हुसैन चौधरी और वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की जानिब से किए जा रहे हैं। 2 दिन पहले ही दावा किया जा चुका है कि नवाज शरीफ वापस आए या ना आए उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी इस काउंटर नैरेटिव जो हुकूमत दे रही है इस सब के जवाब के अंदर वो क्या है, ज़रा वो आपके सामने रखता है। मेंबर कम हुए हैं, अगर इनको शौक है अदम एतमाद लाने का तो ये 26 कम हो गए अदम एतमाद वाले दिन अपोजिशन के। PMLN के अंदर भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग रेस लगी हुई है। 4 जो इनके बड़े लीडर हैं, जब ये किसी से मिलने गए, चारों ने उनको कहा कि देखें जी, ये नवाज शरीफ ने तो वाकई मुल्क के साथ बड़ा बुरा किया है,
آپ ہمیں کیوں نہیں سوچتے؟ چاروں پہلی صف میں بیٹھتے ہیں، پتہ ہی آپ وہاں سے اپنے آپ کو ہائی کمیشن کے حوالے کرنا ہے. ہم اس کو بڑے عزت احترام کے ساتھ جہاز میں بٹھا کے پاکستان لے آئیں گے. ایک جملہ بول رہا ہوں، 4 راؤں شریف جو ہیں وہ مائنس ہیں. نواز شریف صاحب آنا چاہتے ہیں آئیں، نہیں آنا چاہتے ہیں نہ آئیں. جہاں حکومت کی جانب سے شریف خاندان کے سیاست سے آؤٹ ہونے کی خبریں ہیں، وہیں تحریک انصاف کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ شہباز شریف نے ڈیل کے لیے حکومت کے سامنے ہاتھ پھیلائے. پھردے نے ہر پاسے کشکول چکی پھردے نے 4 کا ہونے چاہیے. میں اب سنگل ڈیل نہیں مانگی جا رہی، کیونکہ اب یہ سمجھ آ گئی ہے کہ عمران خان نے چھوڑنا نہیں ہے. حکومت کی جانب سے مسلم لیگ نون میں اختلافات اور ڈیل کے دعووں کے بعد سوالات کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے. کیا مسلم لیگ نون واقعی پارٹی اختلافات کا شکار ہے؟ کیا حکومت نواز شریف کو واپس لانے میں ناکام ہو چکی ہے؟ حکومتی دعوے ناکامی کا اعتراف ہیں یا پھر ڈیمیج کنٹرول ہیں؟ کیا مسلم لیگ نون ڈیل کی تلاش میں ہے؟ مسلم لیگ نون سے اس کا جواب جانیں گے، لیکن حکومت کن بیسس پر یہ بات؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی رہنما عالیہ حمزہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ عالیہ حمزہ صاحبہ آپ کے وقت کے لیے. عالیہ صاحبہ، سب سے پہلے تو آج وزیر اعظم نے پشاور کا دورہ کیا اور وہاں پر نور عالم خان جو پاکستان تحریک انصاف کی چند پالیسیز کے اوپر ان کے کریٹک رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، اور ان کا مقصد وہ کہتے ہیں کہ کریکٹیو ریفارمز ہیں، وہ اصلاح چاہتے ہیں، ان کو شو کاز نوٹس ایشو کر دیا. کیا تنقید سننے کا حوصلہ نہیں ہے آپ کی جماعت میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ریحان صاحب آپ نے 15 منٹ کا انٹروڈکشن دیا. اب میں چاہوں گی 15 منٹ اگر میں ایک بات کو بھی ایک منٹ دوں تو پھر آپ دیکھیں کہ مجھے بھی آدھے گھنٹے کا پروگرام تو آپ کے ساتھ کرنا پڑتا ہے. اچھا عالیہ حمزہ صاحبہ، سب سے پہلے ذرا ٹائم درست کر لیں. مجھے پروڈیوسر بتا رہے ہیں کہ 6 منٹ ہوئے ہیں. فیملی لمیٹڈ پارٹی تو ہے نہیں، مجھے مشکل 6 منٹ ہوئے. نہیں، پاکستان تحریک انصاف کوئی فیملی لمیٹڈ پارٹی تو ہے نہیں. یہاں پر کوئی غلام ابن غلام، وہ کے باپ کے بعد بھائی، بھائی کے بعد اس کا بیٹا، بھائی کے بعد اس کی بیٹی، یہاں پر ایسا تو کچھ ہے نہیں. ہم تنقید بھی سنتے ہیں، ہماری پارٹی میں جمہوریت بھی ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ نے جو پرویز خٹک صاحب کے بارے میں بات کی تھی اس کا ریبٹل وہ خود دے چکے ہیں. مجھے اس کے بارے میں کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے لیڈر ہیں. اور جہاں تک بات ہے ہماری پارٹی میں ہم اختلاف رائے بھی رکھتے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب بہت خندہ پیشانی سے ہماری باتیں بھی سنتے ہیں اور اس کے بعد ہمیں کنونس بھی کرتے ہیں. جہاں تک نور عالم صاحب کا تعلق ہے تو وہ ظاہر ہے وہ پرویز خٹک صاحب اس میٹر کو دیکھ رہے ہیں، وہ اس پر بہتر کومنٹ کر سکتے ہیں. اب آجیں آپ نے بات کی لوکل باڈی کے پہلے فیز کی. میں بار بار اس بات کو کلیئر کر چکی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف سب سے زیادہ پاپولر جماعت ہے، سب سے زیادہ ووٹ انہوں نے لیے ہیں. ہمارے اپنے لوگ اپنے ہی لوگوں کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے آزاد امیدواروں کے طور پر. تو آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید کہیں پر پاکستان تحریک انصاف کو کوئی پرابلم آ گئے. حالانکہ جو فیملی لمیٹڈ پارٹیز تھی 9 لاکھ کا ووٹ ہم نے لیا اور 2-2 لاکھ کے ووٹ لے کر وہ نیچے سے آخری نمبروں کے اوپر آئی ہیں اور 90% ولیج کونسل کے اندر پاکستان تحریک انصاف جیت چکی ہے. اب آپ نے جو دوسری بات کی ہے، مجھے تو جو یہ کل کے بعد یہ جو ٹویٹس کا سلسلہ چل رہا ہے اور جس طرح کی باتیں چل رہی ہیں، میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ انقلاب جو لندن کے ہوم ڈپارٹمنٹ سے آنا تھا اب رکشوں اور ٹرکوں کے ذریعے پاکستان پہنچ رہا ہے. اب تو مجھے لگتا ہے موت کا کنواں اور بیل گاڑیاں ہی رہ گئی ہیں، اس کے ذریعے یہ ان کا انقلاب آئے گا. بات صرف اتنی ہے کہ اگر ٹرک کے پیچھے تصویریں لگنے سے پرائم منسٹر بنتے نا تو اس وقت عطا اللہ عیسیٰ خیلوی صاحب جو ہے نا وہ 10 دفعہ وزیر اعظم بن چکے ہوتے. ویسے عالیہ حمزہ صاحبہ اس پر تو آپ کو داد دینی چاہیے مریم نواز صاحبہ کو، کیونکہ وہ جس خواہش کا اظہار کر رہی ہے وہی خواہش تو آپ کی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کی بھی تو یہی خواہش ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے، اور اسی خواہش کا اظہار مریم بی بی اپنے اس ٹویٹ میں کر رہی ہیں ٹرک آرٹ کے ذریعے سے. میں نے کیا کہا ہے، میں تو کہہ رہی ہوں ہمارے تو پیسے پھنسے ہوئے ہیں اور وہ بھی تھوڑے بہت نہیں، بہت زیادہ پھنسے ہوئے ہیں. وہ آئیں گے تو ہمارے عوام کا جو کرپشن سے لوٹا ہوا پیسہ ہے ہم وہ ان سے واپس لے سکیں گے نا. اس لیے ہمیں تو ان کے آنے کی چاہ ہونی چاہیے. مریم بی بی کے ٹویٹ پہ ہی تو میں نے آپ کو بتایا کہ بات اب جو ہے نا، یعنی خان صاحب ان کو یہ مطلب کیا ہے، اس پارٹی کے حالات ہو گئے ہیں. یہ کبھی کرسیاں گنتے تھے ہمارے جلسوں کی، پھر یہ زمین پر درخت گرنا شروع ہوئے. اب ان کی بات رکشوں کے پیچھے نواز شریف کی تصویریں اور ٹرکوں کے پیچھے ان کی تصویریں اور فون نمبرز پر آگئی ہیں. رہنے دے. اگر جس پارٹی کا یہ حال ہو، جو پارٹی سینٹرل پنجاب کی پارٹی بن کر رہ گئی ہو، اس پارٹی میں کیا میں کہوں، جس پارٹی کے اندر 6 وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹس بیٹھے ہوں، جس پارٹی کے اندر اختلافات کی یہ سچویشن ہو کہ آپ نے دیکھا ہے ابھی پچھلے ہفتے انہیں بری طرح سے شکست ہوئی ہے نیشنل اسمبلی کے اندر، جس کے اوپر وہ یہ کومنٹ کر رہے تھے کہ اب ہم گئے تو اب 3.5 سال تو ہو چکے ہیں، ہمیں گھر بھیجتے میں بار بار کی قوم ہے. ہم یہ رات کو ہمیں ختم کر کے سوتے ہیں، صبح ہم پھر کھڑے ہو جاتے ہیں. شریف فیملی 4 لوگوں کی ڈیل مانگ رہی ہے. ڈیل کون مانگ رہا ہے اور کس سے مانگ رہا ہے؟
शरीफ फैमिली जी, इनकी तो ये पुरानी आदत है, आपको भी पता है। कभी ये डील करके पतली गली से जद्दा निकल जाते हैं, यहाँ पर अपने कारकुनों को कहते हैं कल प्रोटेस्ट के लिए तैयार रहना। वहाँ पर क्या होता है, ये ट्रक बांधते हैं, अपने कुक्स को लेते हैं सिरी पाए खाने के लिए, ये जद्दा चले जाते हैं और फिर बाद में मुकर जाते हैं कि हमने तो 10 साल मुझे अभी बताइए कि आप बिल्कुल इसी तरह से बीमारी का बहाना बना के वो जो है जिस तरह से बैठे। और मेरा तो ख्याल है कि आपको इस वक्त तो ये पूछना चाहिए था, वो जो इनकलाब आना था और हमारी हुकूमत को गिराना था, वो कहाँ रास्ते में रह गए? वो तब इनकलाब लंदन में बैठ जाएगा जब होम डिपार्टमेंट से, और वो यहाँ इनकलाब तब लैंड करेगा जब होम डिपार्टमेंट से उनको धक्के मार के पाकिस्तान भेजा जाएगा और एक दफा फिर वो नारा बुलंद करेंगे, मुझे क्यों निकाला। डील कौन और किससे मांग रहा है आलिया हमजा साहबा? देखें जी, ये तो जो डील मांग रहे हैं वो बता सकते हैं और किससे मांग रहे हैं वो बता सकते हैं, लेकिन मैं तो इतनी इनका जो पास्ट वो देख रही हूँ, वो यही देख रही हूँ कि पीर पगाड़ा साहब इनके बारे में कहते थे कि ये जो है कभी ये गरीबान पकड़ लेते हैं जब ये पावर के अंदर होते हैं और जब ये पावर से बाहर होते हैं, क्योंकि आज शहबाज गिल साहब भी कह रहे हैं, पुरानी आदत है, चौधरी साहब भी कह रहे हैं, ये तो आज बता रहे हैं। मेरी बात सुन ले, आज के टाइम में मुझे बताइए कि कौन किससे डील मांग रहा है? देखिए, मैं तो कह रही हूँ ना, जो डील मांग रही है ये तो हर वक्त डील की तलाश में रहते हैं। इनका तो पहले दिन से है, आपको पता है, ये तो 2018 से पहले से डील की तलाश में है। 2013 में भी ये बुर्का पहन के गेट नंबर 4 से डील मांगने ही जाते थे, तब भी ये इक्तदार की भीख मांगने जाते थे। 2018 से पहले इन्होंने ही कहा था मैं तो अपनी कैबिनेट फाइनल कर चुका हूँ। लैपटॉप लेकर ये जो कोरोना के लिए ये लंदन से भागे भागे आए थे शेरवानी पहनने, वो आपको भी याद है, अब भी आपको याद है। ये तो पिछले कितने अरसे से कभी चहलकदमी करने के बहाने, कभी रसगुल्ले और गुलाब जामुन खाने के बहाने, ये तो हर वक्त डील और ढील की तलाश में। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, ये जितनी मर्जी मिन्नतें गोडे गिट्टे पकड़ लें, इनको ना डील मिलेगी ना ढील मिलेगी। ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत, बिल्कुल मैं ये बता रही हूँ, अल्लाह की मर्जी से और अवाम के वोटों से अगले 5 साल भी हमारे हैं और ये इसी तरह से भागते फिरेंगे। अच्छा, मेरे सवाल का आपने जवाब नहीं दिया कि डील कौन किससे मांग रहा है इस वक्त, लेकिन वो हरीम शाह साहिबा भी लंदन में मौजूद हैं। वो कहती हैं कि आप मुझे तारीख बता दी। नहीं, मैं तो आपकी बात कर रहा हूँ ना, 2022 की बात कर रहा हूँ। आप 2008 से शुरू हुई हैं और 18 तक पहुंच गई। 2022 की बात आपने नहीं बताई। हरीम शाह साहिबा तो जो है वो लंदन में बैठी हुई है। कहानी है ना डील मांगने की, मैं तो बता रही हूँ, इक़्तिदार से बाहर ये पांव ही पकड़ते हैं और ये पांव पकड़ते रहेंगे, क्योंकि अब इनका इक़्तिदार में वापसी का कोई रास्ता अब नजर ही नहीं आ रहा। नाउ दे आर फिनिश्ड। ये आपस में ये लड़ते रहेंगे। पहले इनके खानदान में 2 उम्मीदवार थे वजीर आजम के, अब उन 2 उम्मीदवारों के अलावा 4 उम्मीदवार इनके पार्टी के अंदर हो गए। तो ये आहिस्ता पीएमएलएन बिखरती ही जाएगी और आप ये देखेंगे कि IPOR का जो सर्वे आया है आलिया हमजा साहिबा अवामी मकबूलियत से मुताल्लिक, कि ये हरीम शाह साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी स्टॉन्च सपोर्टर रही हैं, आप तो जानती होंगी, इनसे मुलाकात भी हुई होगी। अब ये भी कह रही है कि आप मुझे पकड़ने की बातें कर रहे हैं। मेरी उनसे मुलाकात हुई है ना, मैं उनके बारे में जानती हूँ। मैं टिकटॉक असल में थोड़ी कम ही देखती हूँ, इससे मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने सपोर्टर्स ये समझ रहे हैं कि आप नवाज शरीफ को तो वापस ला नहीं सके, तो आप हरीम शाह कहती हैं कि मुझे वापस लाने की बातें कर रहे हैं, आप पहले नवाज शरीफ को तो लेके आए। देखें जी, मेरी एक बात सुने, पीटीआई का, हर पाकिस्तानी पीटीआई का और इमरान खान साहब का सपोर्टर है। हरीम शाह भी होंगी और हम ऑनर करते हैं जो भी हमारे सपोर्टर हैं, और वो बिल्कुल ठीक कह रही है, नवाज शरीफ साहब को आना चाहिए, इसलिए कि अवाम का लूटा हुआ पैसा है। ये सवाल तो अदालत से होना चाहिए था, जिन्होंने 50 रुपए के बॉन्ड के ऊपर उन्हें भेजा था। हम तो दोबारा अदालत का दरवाजा खटखटाने लगे और ये कहने लगे कि जिसकी जमानत पे भेजा था उससे तो अंदर करें ना, पहले उसे अंदर करें ताकि जिसको भेजा है वो उसको बाहर लाने की कोई कोशिश करें। हमने तो बता दिया कि इनसे बड़े सादा से सवाल का जवाब दिया आलिया हमजा साहिबा। हाई कमीशन भी इनसे रिपोर्ट्स मांग रहे हैं, ये ना रिपोर्ट्स दे रहे हैं और ना ये आने की वो करें। हम तो कहते हैं जल्दी जल्दी आए, हम तो ढोल बाजे लेकर इनको एयरपोर्ट लेने जाएंगे, हम उनको पाए निहारी भी खिलाएंगे, हम रेंट अ क्राउड भी करेंगे। हमें तो पता है हमने अवाम का पैसा इनसे वापस लेना है। शहबाज शरीफ गारंटर थे, बिल्कुल शहबाज शरीफ को अंदर करें, उन पर केसेस बनाए, उनके खिलाफ मुकदमा चलाएं, लेकिन वो जो आपका मेडिकल बोर्ड था उनको भी अंदर करेंगे, फिर आप उन पर भी केसेस चलाएंगे कि ये आपने किस तरह गो हेड दे दिया और कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को मिसगाइड किया आपने। पहले ये कहूंगी कि यहाँ पर
دیکھیں جی، میں سب سے پہلے یہ کہوں گی کہ یہاں پر ہم نے ان سے مانگا ہے، ان کا جو میڈیکل چیک اپس ہوئے وہاں پر جو رپورٹس انہوں نے اپنی پلیٹلیٹس جو سٹاک مارکیٹ کی طرح اوپر نیچے ہوتے تھے اس کی رپورٹس جو انہوں نے وہاں پر جمع کرائی ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہم سے شیئر کریں. وہ جو ایک جعلی ڈاکٹر عدنان صاحب کی رپورٹس وہ لگا کر دیتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں ان کی بجائے اوریجنل رپورٹس نے جو ان کو ہارٹ اٹیک ہوتے تھے سری پایو نہاری کھانے کے باوجود. عوام جاننا چاہتی ہے ان کی بیماریوں کے بارے میں، عوام جاننا چاہتی ہے کہ ان کے 3 دفعہ کے وزیر اعظم. ویسے تو ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ صحت کارڈ پہ میاں صاحب کا علاج ہم یہاں پر مفت کرائیں گے اور باقی مسلم لیگوں کا بھی کرائیں گے، کیونکہ لنگر خانے بہت کھول لیے. اب ہمیں پاگل خانوں پہ صحت کارڈ کے علاج کی ضرورت ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ، آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ نے صحت کارڈ بنا دیا نواز شریف کا بھی، مریم نواز کا بھی، اور پھر شریف فیملی کا پوری کا صحت کارڈ بنا دیا ہوگا. تو ایک غریب کا جو ٹیکس پیئر ہے اس کے پیسے سے آپ نواز شریف کا صحت کارڈ بنا رہے ہیں، آپ مریم نواز صاحبہ کا صحت کارڈ بنا رہے ہیں. کیا ان کو ضرورت ہے ایک ٹیکس پیئر کے پیسے سے آپ ان لوگوں کے صحت کارڈ بنائیں گی جو لندن میں علاج کراتے ہیں جا کے؟ ریحان صاحب، میں بالکل آپ کی بات کو، سوال یہاں پر تھوڑا سا الگ ہونا چاہیے تھا. سوال یہاں پر ہونا چاہیے تھا کہ 35 سال حکومت کرتے رہے لیکن ایک ہسپتال بھی ایسا نہیں بنا سکے کہ جہاں پر یہ اپنا علاج کرا سکیں. جنہیں زکام، نزلے، بخار کے لیے بھی لندن جانا پڑے، پہلی تو بات ہے ان حکمرانوں سے سوال ہونا چاہیے. دوسرے جو میری بات سن لیں. ابھی صرف لاہور ڈویژن کے اندر ہم 5500 عام شہریوں کا علاج کرا چکے ہیں اور صحت کارڈ کے اوپر، اور ان ہسپتالوں سے کرا چکے ہیں جہاں وہ انٹر ہونے کا بھی سوال میرا یہ کہ اشرافیہ کو بھی صحت کارڈ کی ضرورت ہے. عمران خان صاحب نے صحت سب کے لیے کا وعدہ کیا تھا، تو اس میں ہر وہ شہری جو پاکستانی شہری ہے اس کا آئی ڈی کارڈ ہی اس کا صحت کارڈ ہوگا. اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ کو حکومت کی اس اقدام کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ہم نے یہ چیز ہر پاکستانی کے لیے رکھی ہے. اب میں کیا کر سکتی ہوں کہ جن کے صاحبزادے تو غیر میرا سوال یہ کہ نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، ایون عمران خان یا اشرافیہ کو صحت کارڈ کی ضرورت ہے جو لندن میں علاج کرا سکتے ہیں، ان کو صحت کارڈ چاہیے، یا ایک غریب آدمی جو علاج نہیں کرا سکتا اور علاج کے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ایڑیاں رگڑ کے جان دے دیتا ہے؟ میں جو کر رہی ہوں، میری بات بہت سمجھنے عقل والوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں، اور وہ نشانی یہ ہے کہ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر پاکستانی جو آئی ڈی کارڈ رکھتا ہے ہم اس کو صحت کارڈ پہ علاج ملے گا. دیکھیں، چاہے وہ ایک متوسط طبقے کا، اور بات صرف اتنی ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا مقابلہ ان چوروں لٹیروں سے، بھگوڑوں سے آپ بالکل نہیں کر سکتے. جو اپنا آئی ڈی کارڈ پرائم رینیو نہیں منسٹر کرا عمران خان صاحب اپنا خرچہ بھی خود کرتے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب اپنے گھر میں رہتے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب ان کی طرح بیرونی دورے نہیں کرتے. 2-3 ہزار کے پولیس آفیسرز ان کے باہر حکومت کے اس کے اوپر، ٹیکس پیئرز کے منی کے اوپر پہرا نہیں دے رہے. بہت فرق ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے اس میں اور پرائم منسٹر کے اخراجات کے اندر جو آفس ہے اس میں بے تحاشا کمی آ چکی ہے. سو ڈونٹ کمپیئر ہم ود دیز لوٹرز. اچھا عالیہ حمزہ صاحبہ، لاسٹلی آئی پی او آر کا سروے آپ کی نظر سے گزرا ہوگا. باہر گئے تھے تو پورا جہاز لے کر گئے تھے، آئی پی او آر کا سروے آپ کی نظر سے گزرا ہوگا. اگر ابھی انتخابات ہو جائیں، قبل از وقت انتخابات، تو اس سروے کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون فیوریٹ بھی دیتے رہتے. اس سب کے باوجود آئی پی او آر کا جو سروے ہے وہ بتا رہے ہیں کہ قبل از وقت انتخابات اگر ہو جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون فیوریٹ ہے. کیا وجہ ہے پھر؟ کیا پی ٹی آئی ڈیلیور نہیں کر سکی؟ مینجمنٹ ٹھیک نہیں تھی، پور پرفارمنس تھی، کہ سب کے باوجود نون لیگ ابھی بھی فیوریٹ ہے؟ پر نہیں، آپ جو ایک بات کر رہے ہیں، میرا یہ خیال ہے یہ تو 19-20 کا بھی فرق نہیں ہے، اور 19-20 کے بھی فرق کی آپ یہ بات کر رہے ہیں. مطلب میں تو حیران ہوں کہ اتنا مہنگائی کا آپ لوگوں کا پروپیگنڈا چلانے کے باوجود، اتنی ناکام حکومت کا پروپیگنڈا چلانے کے باوجود، اتنا جسے کہ نیگیٹیوٹی ہماری حکومت کے بارے میں پھیلانے کے باوجود ہمارا صرف 1% کا فرق نکال سکیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ عوام کو پاکستان تحریک انصاف اور پرائم منسٹر عمران خان سے متنفر نہیں کر سکے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب آج بھی پاکستانیوں کی لاسٹ ہوپ ہے، اور انہیں یہ پتا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ان کی آئندہ آنے والی نسلوں کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور وہ کسی صورت ان چوروں لٹیروں کو دوبارہ یہاں پر مسلط نہیں ہونے دیں گے. بات صرف اتنی ہے کہ تحریک انصاف کا مقابلہ پنجاب میں پی ایم ایل این کے ساتھ ہے، تحریک انصاف کا مقابلہ سندھ میں وہاں پر جو یہ ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے، کے پی کے میں اسی طرح سے مولانا کی جماعت
जमात के साथ है। यही तो बात है कि सिर्फ एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो वफाक की अलामत है और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब है जो पाकिस्तान खान है, इसलिए छोड़ दें, एक ही पार्टी है जो वफाक की इकाई है, इसलिए बाकी सब जो पार्टियां हैं वो सिर्फ इलाकाई जमातें। बहुत शुक्रिया आलिया हमजा साहिबा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आलिया हमजा साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से निहाल हाशमी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम निहाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। निहाल साहब, ये शरीफ फैमिली हुकूमत से 4 लोगों के लिए डील मांग रही है, क्या ये तासुर दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आप उनसे पूछें जो ये सब बातें, ये अफवाहें उड़ा रहे। देखिए, जब मुल्क में महंगाई उरूज पे हो, जब गवर्नेंस फेल हो जाए, जब स्टेट बैंक को गिरवी रख दिया जाए, जब लोग पनाह मांग रहे हों, ऐसे में लोगों की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए, मीडिया में एक टॉपिक देने के लिए और असल मुद्दे से बात को दूर करने के लिए इस तरह की प्रोपेगेंडा करते हैं। और ये जो नॉन इलेक्टेड लोग हैं इस गवर्नमेंट में, जो ना 3 में है, ना 13 में है, ना हियो में है, ना शियो में है, इनको और इस गवर्नमेंट से कोई क्या मांग सकता है? ये गवर्नमेंट है ही नहीं। और हम ये महसूस करते हैं कि ये अपनी जान छुड़ा रहे हैं और ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। हुकूमत से नहीं मांग रहे तो किससे मांग रहे हैं फिर निहाल साहब? हम किसी से भी नहीं मांगते हैं, हमें तो अल्लाह के अलावा पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के आइन पे भरोसा है, इसके अलावा किसी से। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने कहा कि वो हाथ जो हुकूमत के सर पर है, सियासत ये हो रही है कि ऑपोजिशन ये चाहती है कि वो हाथ इनके सर पर आ जाए। वो हाथ आपके सर पर तो नहीं, गर्दन पर आ सकता है, ये तो वफाकी वज़ीर दाखिला कह रहे हैं पाकिस्तान के। देखिए, वो गेट नंबर 4 के खिलाड़ी हैं, वो बेहतर बता सकते हैं। हम तो चाहते हैं हमारे ऊपर सिर्फ अल्लाह का हाथ हो और इस मुल्क के अवाम का हाथ हो। हमें कोई ऐसे हाथ नहीं चाहिए जो नादहिंदा हो, जो नादीदा हो, जो गैर जमहूरी है, जो गैर आइनी हो। अल्लाह ताला ऐसे हाथों से पनाह में रखे। हम ऐसे हाथों के कभी ना तालिब थे, ना तालिब रहेंगे इंशाअल्लाह। तो निहाल साहब, ये 4 लोग कौन हैं जो समझते हैं कि क़यादत को माइनस करके उनको नून लीग की कमान दे देनी चाहिए और उनके बारे में सोचना चाहिए? 4 लोग नहीं, एक आदमी भी नहीं। देखिए, जब भी नून लीग के लीडर को माइनस किया जाता है, 4 हो या 4 लाख हो, माइनस नवाज शरीफ ना कोई चीज कबूल कल थी लोगों को, पाकिस्तानी अवाम को, मुस्लिम लीग नवाज के अहदेदारों को, जिम्मेदारों को, कारकुनों को, वोटरों को, सपोर्टरों को, ना आज होगी ना कल होगी। नवाज शरीफ एक ब्रांड है पाकिस्तान की खुशहाली का, नवाज शरीफ एक ब्रांड है पाकिस्तान की तरक्की का, नवाज शरीफ एक ब्रांड है दयानत की, अमानत की सियासत और शराफत की सियासत करने के। नवाज शरीफ सिविल सोसाइटी और सिविल सुप्रीमेसी की एक है ब्रांड है। तो उनको माइनस करके पाकिस्तान के जो दयानत और शराफत और तरक्की की सियासत है उसको माइनस करना चाहते हैं वो लोग जो पाकिस्तान के बही खान ही हो सकते हैं। नहीं तो नवाज शरीफ प्लस होने के लिए तैयार हैं, क्योंकि हमने तो सुना था कि 20 जनवरी को अयाज सादिक साहब भी जा रहे हैं, कोई खुशखबरी लेकर आएंगे। अभी क्या सूरत हाल है? क्या नवाज शरीफ साहब का स्टे मजीद प्रलॉन्ग हो गया है? वो पावर ब्रोकर्स के साथ जो बात हो रही थी या पावर कॉरिडोर्स में जो गुफ्तगू चल रही थी, क्या वो मैच्योर नहीं हो सकी? हम समझते हैं पावर ब्रोकर्स 2 ही हैं, एक अल्लाह की जात है और एक पाकिस्तान के अवाम है। हम हमेशा अल्लाह से और पाकिस्तान अल्लाह के आगे सुजदा सुजू रहते हैं और पाकिस्तानी अवाम के साथ हमारी वाबस्तगी हमेशा से। और इसके अलावा अगर कोई पावर ब्रोकर है तो हम ऐसे कोई, अगर हमें कोई इस तरह से मुआहदा या मामलात करने होते भैया, तो हम इतनी सोहबतें बर्दाश्त ना करते। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की सारी क़यादत और छोटे ओहदेदार तक सारे जेल जा चुके हैं, बेगुनाह असीर रह चुके हैं। हमें हमारे अज़म से कोई हटा नहीं सकता है। हमने हुसैनियत का दर्स सीखा हुआ है, हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। नहीं तो क्या वतन में आकर केसेस का सामना करने के लिए तैयार नहीं है नवाज शरीफ साहब एट दिस पॉइंट इन टाइम? जी, वतन में आए थे वो और केसेस का सामना भी करते रहे, और एक बार नहीं 100 बार नहीं, 100 बार से ज्यादा बार वो अदालतों में जाते रहे और अदालतों का एहतराम करते रहे। अब अगर उनके जान के दर पे पड़ जाए नादहिंदा फोर्सेज और ये हुकूमत और इमरान खान, जेल से लाके एक आदमी को नैब के कस्टडी में डाल दिया जाए, और मैं तो ये कह रहा हूँ आप तहकीकात करें ना कि वो जो डॉक्टर फैसल सुल्तान ने और डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जो सर्टिफिकेशन की थी और जो सारे तिब के अमले ने सर्टिफिकेशन की थी, उसको तो साबित करें वो सच था। और मियाँ साहब जब कंफर्टेबल महसूस करेंगे, ये कोई फोर्स तो है नहीं कि वो जब चाहे आए जब चाहे जाए, वो आएंगे, उनका वतन, वो जब चाहेंगे अपनी बेटी का हाथ पकड़ के बिस्तर अदालत पे बेगम को छोड़ के नहीं आ गए थे वो। नहीं, अभी आप ये कह रहे हैं, अभी आप ये कह रहे हैं कि भैया नवाज शरीफ कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहा है, उनके डिस्कम्फर्ट की वजह क्या है निहाल साहब? आपको याद नहीं है कि पाकिस्तान में खान लियाकत अली खान से लेकर बेनजीर भुट्टो तक को सबको इस मुल्क में किस तरह से रुस्वा किया गया, वजीर आजमों को, पॉपुलर लीडर को किस तरह से तय किया गया। ये छोटे छोटे
गेट नंबर 4 पे खड़े होने वाले लोग जो जाली सियासतदान है उनको ला करके पाकिस्तान के ऐवान इक़्तिदार में बैठाया जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। यानी मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी, उन पर जो केसेस हैं उनकी क्लियरेंस और इस हुकूमत के जाने से मशरूत है, ये कह रहे हैं आप? देखिए केसेस जो है उनके ऊपर कोई भी नहीं है, जो केसेस थे उनके फैसले हो गए और वो अपील के सूरत में अभी हाई कोर्ट में है और वो उसे जब आएंगे उस केस को फिर खोला जाएगा और चलाया जाएगा। ट्रायल कोर्ट से केस चल चुका है ना, मैं तो वकील हूँ, मुझे पता है अभी एविडेंस की जरूरत नहीं, अभी तो दो तरफ के वकील उसके अपने दलाल और बहस कर रहे हैं और मरियम नवाज का केस चल रहा है, जब मियां साहब आएंगे उनका केस चलेगा, अपील चलेगा। मेरा सवाल आपसे बड़ा सादा है, देखिए मरियम नवाज साहिबा और कैप्टन सफदर के जो केसेस हैं उनकी तो ऑब्वियसली अपील हो रही है, लेकिन नवाज शरीफ साहब हैज ऑलरेडी बीन डिक्लेयर्ड एज एन एब्सकॉन्डर बाय द कोर्ट्स। अभी ये कहिएगा कि उनकी जो डिस्कम्फर्ट है, क्या वो हुकूमत है, हुकूमत के जाने से उनकी आमद मशरूत है? नहीं, डिस्कम्फर्ट की बात नहीं है, बात है हमें हुकूमत से दिलचस्पी नहीं है, हम इक़्तिदार की सियासत करते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने कुछ उसूली फैसले किए हुए, उस फैसले पे अमल दरामद करेंगे। आप APC बुलाएं, आप पार्लियामेंट पे लेके जाएं, आप ये यादा करें कि आइंदा कोई चोरी, तो नवाज शरीफ साहब आएंगे और जरूर आएंगे, अगले इलेक्शन से पहले ही आएंगे इंशाल्लाह। वो IPSOS का सर्वे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हक में है, वो बता रहा है कि मुस्लिम लीग नून फेवरेट है अगर दिस पॉइंट इन टाइम कोई इलेक्शंस हो जाते हैं या इन हाउस चेंज आती है, तो क्या इन हाउस तब्दीली के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खुद को तैयार महसूस नहीं कर रही? देखिए हम तो 2018 के भी फेवरेट थे, मगर जिस तरह से RTS बैठाल दिया गया उस वक्त भी पंजाब में तो एटलीस्ट हम सिंगल मेजोरिटी पार्टी है आज भी, बावजूद बहुत सारे चोरी, बावजूद बहुत सारे घपले, बहुत सारे फ्रॉड के भी। अब रह गया कि आप इन हाउस तब्दीली की बात करें तो ये उनके ज़मीर पे ज़रूर बोझ होगा, जो लोग जो इत्तेहादी और जो लोग मुंतखब नुमाइंदे हैं उनको अपने ज़मीर और अपने सोच और अपने फहम के मुताबिक फैसला करने दें, क्योंकि आज आप देखें हुक्मरान जमात या उसके इत्तेहादी पाकिस्तान के अवाम को फेस नहीं कर पाते हैं और उनको ये बात भी पता है कि एक चंद माह के बाद फिर इस मुल्क में एक इलेक्शन शेड्यूल होने वाला है। तो अगर वो फैसला कर लेते हैं कि वो इस जुल्म और जबर और महंगाई के साथ नहीं चलेंगे तो आए फब्या करें। हमें ये बात तो आपको पता है कि हमारी तादाद कम है, इसी वजह से बहुत सारी जो गवर्नमेंट की बिल है वो थ्रो हो जाती है। हम अगर तादाद में ज्यादा होते या बराबर भी होते तो शायद इनकी आज हुकूमत ना होती। और जो फोर्सेज आप डॉक्टर आमिर लियाकत की तकरीर उठा के और उसकी कमेंट्स देख लें, वो कहते हैं ना कि हमें कॉल आते हैं। इसी तरह से नूर आलम खान साहब और इसी तरह से असलम खटक साहब के जो बयानात हैं वो रिकॉर्ड में है। तो मैं ये समझती फिर इनके इत्तेहादी MQM भी बारहा ये बात कर चुकी है, इनके इत्तेहादी काफिले भी बारहा ये बात कर चुकी है कि वी आर नॉट कंफर्टेबल विद द गवर्नमेंट। बहुत बहुत शुक्रिया निहाल हाशमी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। अभी एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे सिंध बल्दियाती एक्ट पर डेडलॉक ताहाल बरकरार है, कौन घुटने टेकेगा, बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ वेलकम बैक। सिंध में बरसरे इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बल्दियाती कानून में तरामीम की, जिसके खिलाफ सिंध की तमाम तर सियासी जमातें सरापा एहतजाज है और मंजूर करदा बिल को काला कानून करार दे रही हैं। अपोजिशन का इल्जाम है कि इस बिल के जरिए सूबाई हुकूमत ने मकामी हुकूमतों के इख्तियारात सल्ब कर लिए हैं। एहतजाज करने वाली सियासी जमातों में विफाक में हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी इत्तेहादी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यानी MQM पाकिस्तान के अलावा जमात इस्लामी, पाक सरजमीन पार्टी PSP और दीगर सियासी जमातें भी शामिल हैं जो कि कराची में सियासी तौर पर मुतहर्रिक हैं, मुअस्सर हैं। जमात इस्लामी गुज़श्ता 18 रोज़ से सिंध असम्बली के बाहर धरना दिए हुए है, जबकि शारा फैसल पर भी जमात इस्लामी की जानिब से धरना दिया गया। तमाम सियासी जमातें दुनिया के तमाम बड़े शहरों की तरह कराची के लिए बाइख्तियार जो शहरी हुकूमत के क़याम का मुतालबा कर रही हैं कि वहाँ पर लोकल बॉडी सेटअप एम्पावर्ड होना चाहिए। अपोजिशन का मुतालबा है कि वहाँ पर मेयर को बाइख्तियार किया जाए और लोकल सेटअप के अंदर डिपार्टमेंट्स को जो है उनकी तादाद को बढ़ाया जाए। लेकिन सूबाई हुकूमत डटी हुई है उसी बल्दियाती एक्ट पर, जो तरमीयाती एक्ट उन्होंने असम्बली से मंजूर कराया है। क्या ये डेडलॉक बरकरार रहेगा? यूँ ही इसी पर बात करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा तैमूर तालपुर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम तालपुर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि वफाक में जो शकवा आपको है बतौर अपोजिशन वफाकी हुकूमत से, वही शकवा आपकी जो अपोजिशन जमातें हैं सिंध में वो आपसे कर रही हैं। इज इट जस्टिफाइड कि एक तरफ तो आप वफाक से उनके तर्ज अमल पर शकवा करते हैं, दूसरी तरफ आपका तर्ज अमल ऐसा है कि जो बिल्कुल उनसे मिलता जुलता है? क्या ये खुला तजाद नहीं तैमूर तालपुर साहब?
میرے خیال سے ریفر کر رہے ہیں کہ ہمارے جو لوکل گورنمنٹ بل کے حساب جی سے بلدیاتی ایکٹ جو ترمیمی ایکٹ ہے اس پر اپوزیشن جماعتیں تو کنسنسس کے ساتھ احتجاج کر رہی ہیں ود دا میجورٹی آف دا ووٹس ان دا پروونشل اسمبلی. ہم ان کی طرح جو ہے وفاق کی طرح بیٹھ کر اور پریزیڈنشل آرڈرز پاس نہیں کرواتے جو کہ قانونی یا کانسٹیٹیوشنل اس قسم کی حیثیت نہیں رکھتے. ہم نے اگر آپ تھوڑا اس پہ غور کریں تو ہم نے اپنا جو بل لائے تھے اس سے پہلے بھی ہم نے اپوزیشن کو کہا تھا ہم سے بات کریں, ہم نے میٹنگ بھی کی تھی, اور جب وہ بل گورنر ہاؤس گیا اور وہاں پہ کچھ ریزرویشنز تھیں, کچھ چینجز لانی تھی گورنر سندھ کو اور ان کے اتحادیوں کو پی ٹی آئی کے, تو ہم نے جتنی بھی سمجھی کہ وہ ہونے جیسی ہیں وہ ساری ہم نے چینج کر کے ان کے کہنے پہ کر دی. لیکن تیمور صاحب وفاق سے آپ کو یہ شکوہ رہتا ہے کہ وہ اجلت میں قانون سازی کرتے ہیں, ڈیو پروسیس فالو نہیں کیا جاتا, اسٹینڈنگ کمیٹیز میں لوگ بیٹھتے نہیں ہیں, پہلے اس پر نظر ثانی نہیں کی جاتی اور اجلت میں قوانین پاس کرا لیے جاتے ہیں. اس بلدیاتی ایکٹ کو لے کر بھی اپوزیشن کے تحفظات یہی ہیں کہ بڑی جلد بازی میں کیا گیا اور سندھ حکومت اصل میں جو صوبائی دارالحکومت ہے اس کے اختیارات اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے. وہ حکومت سندھ ہی رکھے گی. اب مجھے سمجھ نہیں آتا اگر اتنا کوئی آنے ہیں اور ہر چیز ان کے حوالے کرنی ہے تو میں ان کو وہاں پر بھی ویلکم کرتا ہوں. یہ باقی جو شہر ہیں آپ کا لاہور ہو گیا, اسلام آباد ہو گیا, یہ سارے وہاں پہ پاورز میئر کو دے دیں تو میں سندھ کے اندر جو ہے کراچی میں اور باقی اپنے جو ہیں ان سب میں دینے کو تیار ہوں شہروں میں. پر ایک صوبے کے ایک شہر کے لیے ایک قانون اور باقی پورے پاکستان کے لیے ایک اور قانون, تو یہ بڑی انفیئر اور انجسٹ بات ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر اپوزیشن بات کرنا چاہتی ہے آئے ہمارے ساتھ بیٹھے, اگر کوئی بھی چیز ہم چینج کر سکتے ہیں ہم کریں, پر یہ بلیک میل نہیں ہوں گے ہم ان کے دھرنوں سے. دیکھیں انفیئر اور انجسٹیفائڈ اس لیے بھی ہے کہ سبھی سیاسی جماعتیں سمجھتی ہیں کہ بلدیاتی ایکٹ 2001 جو مشرف نے انٹروڈیوس کرایا تھا وہ بہت بہتر تھا, لیکن when it comes to its implementation تو پھر وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا ہے. بلدیاتی ایکٹ 2001 کے اندر تقریباً 31 محکمے جو تھے وہ بلدیاتی حکومت کے پاس تھے, لیکن آپ کے اس ایکٹ میں وہ سکڑ کر بہت کم رہ گئے ہیں, وہ 31 نہیں ہیں, وہ نمبر آف ڈپارٹمنٹس بہت کم ہے جو بلدیاتی حکومت کے پاس ہوں گے. جو ڈپارٹمنٹس پہلے ان کے پاس تھے آج بھی ان کے پاس ہے. فرق اتنا ہے کہ ہم نے جو طریقہ کار ہے اس میں لوکل کاؤنسلز کے ہیڈز کو یا میئرز کو اس کا کو چیئرمین کر دیا ہے. جہاں پر منسٹر چیئرمین ہے وہ کو چیئرمین ہے. ہر وہ جگہ پر جہاں پر ان کے پاورز تھے ہر اس ڈپارٹمنٹ میں آج بھی ان کے پاس وہی پاورز ہیں, نام کا فرق ہے. پہلے پوسٹ کچھ اور تھی, ابھی کو چیئرمین کے پاس. جب آپ نے کو چیئرمین کر دیا, واٹر بورڈ کا جو میئر ہے وہ کو چیئرمین ہوگا یا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا وہ کو چیئرمین ہوگا, تو اس کے بعد وہ سیاسی مالی یا انتظامی اختیارات نہیں ہوں گے جو چیئرمین کے پاس ہوں گے. تیمور صاحب نہیں, ہم نے ان کو جتنے پاورز دینے چاہیے تھے, جتنے ان کے پاس ہونے چاہیے وہ پاورز ہم نے ان کو ابھی بھی دیے ہیں, پر ایک واچ آؤٹ ان پہ رکھا ہے, ایک آئے رکھی ہے, تاکہ جس طرح کی کرپشن پہلے ہوئی ہے, آپ نے دیکھا پہلے بھی میئر کراچی میں لگایا مرزا وہاب کو ایز ایڈمنسٹریٹر, تو اب دیکھیں کراچی کی گلی گلی میں ہر فٹ پاتھ پہ چوراہے پر کام ہو رہا ہے, بیوٹیفیکیشن ہو رہی ہے. تو یہ جو ایک چاہتے ہیں کہ کلین چٹ ان کو مل جائے جس میں حکومت سندھ بالکل الگ ہو جائے اور یہ بالکل انڈیپینڈنٹ ہو جائے, تو یہ نہیں ہو سکتا. یہ بڑا ایزیلی کمپیریزن ڈرا کیا جا سکتا ہے. وفاقی حکومت کہتی ہے کہ ہم نے سندھ حکومت کو پیسے ٹرانسفر نہیں کرنے کیونکہ کرپشن ہو جاتی ہے. اب یہاں پر سندھ حکومت جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے تمام اختیارات میئر کو نہیں دینے کیونکہ میئر کرپشن کرتا ہے. تو یہ کمپیریزن تو ہم کر سکتے ہیں وفاق اور صوبے کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے. سر میرے خیال سے کوئی بھی سین انسان, سین شہری پاکستان کا جب کمپیئر کرے گا پی ٹی آئی کی حکومت اور ان کی کرپشن کے ساتھ, تو اس کے عالمی ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں. سندھ الحمدللہ بہت 1000 گنا بہتر ہے. جس ملک کا پرائم منسٹر ساری زندگی 1 لاکھ سے 2 لاکھ روپے کا ٹیکس اپنا جمع کراتا ہو, انکم ٹیکس, اور وہ حکومت میں پرائم منسٹر بننے کے بعد 98 لاکھ روپیز ٹیکس پے کرے, تو آپ سوچیں کس قسم کا اندھا پیسہ بنایا ہوگا. جس پرائم منسٹر کی بہن ہماری علیمہ باجی کیا کر It's a political blame game. دیکھیے تیمور طالپور صاحب, اس وقت کراچی کی تمام تر اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ احتجاج کر رہی ہیں. 27 فروری کو انہوں نے لانگ مارچ کی کال بھی دے رکھی ہے. وہ 27 فروری جب پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کے خلاف لانگ مارچ کا ارادہ رکھتی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ الٹیمیٹلی سفر تو کراچی کی عوام کریں گے اور پھر ظاہر سندھ کی عوام سفر کریں گے. اس سے کراچی کی عوام ہو, چاہے حیدرآباد کی عمر کوٹ کی عوام ہو یا لاہور کے عوام ہو, لوگ اس مہنگائی کے طوفان سے تنگ آ چکے ہیں اور ہم پر اشد پریشر ہے عام پبلک کا, پارٹی ورکرز کا, دوسری پارٹیز جو احتجاج نہیں کرتے ان کے ورکرز کا, کہ مہربانی کر کے کسی بھی طرح احتجاج کرو,
इन्फ्लेशन खत्म कराओ और इमरान खान नाजी। तैमूर साहब लास्टली फरमाइएगा कि सिंध बल्दियाती एक्ट पर जो डेडलॉक है कई रोज से, क्या वो डेडलॉक यूं ही बरकरार रहेगा? अगर हमसे आके बातचीत करना चाहते हैं, एक टेबल पर बैठना चाहते हैं, वहां पर अगर हम समझते हैं कोई चीज ऐसी है जो उनके कहने पर चेंज हो सकती है, हम वो करने को तैयार है, पर इनके एहतजाज के प्रेशर में आके कुछ भी चेंज होगा। बहुत बहुत शुक्रिया तैमूर तालपुर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। अभी एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए केसेस के बाइस क्या तालीमी इदारे बंद होने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मुल्क में कोरोना की 5वीं लहर ने तमाम बड़े शहरों को अपनी लपेट में ले लिया। इस वक्त कराची, लाहौर और इस्लामाबाद में केसेस की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। कोरोना के बढ़ते हुए केसेस पर एक बार फिर तालीमी सरगर्मियों पर सवालात उठ रहे हैं। आज NCOC का इजलास भी बेनतीजा खत्म हुआ है। इजलास में तालीमी इदारों के हवाले से अहम फैसलों का इम्कान था। अब आज का इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। इसी हवाले से NCOC का कहना है कि तालीमी इदारों, तालीमी सेक्टर की सूरत हाल पर बातचीत के लिए मंगल को ताज़ा आदाद शुमार के साथ इजलास दोबारा होगा। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास का कहना था कि NCOC इजलास में स्कूल्स पर सबसे बात हुई है। दीगर चीज़ों के बंद होने तक स्कूल्स की बंदिश का फैसला नहीं कर सकते। 12 साल से कम उम्र के बच्चों की क्लासेस 50% हाजिरी के साथ होगी। 12 साल से कम उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन क्योंकि नहीं हुई है और बगैर वैक्सीनेशन बच्चों को स्कूल आने की इजाज़त नहीं होगी। जबकि वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद ने कहा कि पहले ही तालीम का बहुत नुकसान हो चुका, तालीमी इदारों को बंद नहीं करना चाहिए। इसी पर बात करेंगे। इस वक्त ओमिक्रॉन की बढ़ती हुई शरह किस हद तक खतरनाक है। डॉक्टर कैसर सज्जाद, सेक्रेटरी जनरल PMA हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, ओमिक्रॉन के केसेस दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, मस्बत शरह बढ़ रही है, लेकिन वो SOPs देखने में नहीं आ रहे हैं जो फर्स्ट लेयर के अंदर थे या डेल्टा वेरिएंट के दौरान देखे गए थे। आर वी हेडिंग टुवर्ड्स हर्ड इम्यूनिटी? केस ओमिक्रॉन चूंकि एक जगह से दूसरी जगह में बहुत तेजी से फैल रहा है, एक शख्स दूसरे शख्स को, बल्कि एक शख्स 5-10 लोगों को लगा रहा है, तो ये एक बहुत तेजी से फैलने वाला वेरिएंट है। और चूंकि हमारा बिहेवियर ये है कि ना हम रेस्टोरेंट में, ना हम किसी बाजार में, ना किसी दफ्तर में, इवन के ना अस्पतालों में, और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो है शादी ब्याह में हो रही है कि लोग जो है वो बिल्कुल बगैर मास्क के जाते हैं और कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती है, लोग बात भी कर रहे हैं, खाना। बीमारी एक से दूसरे में बहुत तेजी से फैल रहा है। गो कि ये बहुत माइल्ड टू मॉडरेट सिम्टम्स हैं, उसकी अलामात कोई ऐसे परेशान कुन नहीं है, लेकिन इतने परेशान कुन जरूर है कि लोग जो हमें फोन कर रहे हैं वो बहुत ज्यादा परेशान है कि गले में बहुत दर्द हो रहा है, पैरों में बहुत सारा दर्द हो रहा है, बुखार तेज हो रहा है, बुखार नहीं उतर रहा, बुखार उतरता है तो दोबारा चढ़ जाता है। तो इस तरह की परेशानी जरूर है। हॉस्पिटलाइजेशन नहीं हो रही है, लेकिन पॉइंट ये है कि अभी नहीं है। अल्लाह न करे अगर इसमें कोई सख्ती या कोई सीरियसनेस हो गई, बिहेवियर इसने चेंज कर लिया ओमिक्रॉन ने, तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। डॉक्टर साहब, आज सूबाई वज़राए तालीम का इजलास हुआ जिसमें स्कूल्स की बंदिश के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं किया गया। जो सूरत हाल आप देख रहे हैं, ये जो केसेस जिन सिम्टम्स के साथ आपके पास आ रहे हैं और बच्चों में जो सिम्टम्स हैं, आपको लगता है कि आने वाले दिनों में स्कूल्स बंद करने पड़ेंगे? जी देखिए, स्कूल्स क्या, मैं तो समझता हूं कि शायद बहुत सी चीजें बंद हो जाएंगी, क्योंकि जो मुझे लग रहा है कि हुकूमत SOPs पे अमल दरामद नहीं करा पा रही है। मैंने बार बार यही कहा है कि सख्ती करना होगा, कुछ पनिशमेंट देनी होगी, कुछ स्कूल्स को बंद करना होगा, कुछ शादी हॉल को बंद करना होगा, और इसी तरह से और दूसरे इदारों को जब तक आप कोई फाइन, कोई सजा नहीं देंगे, ये इसी तरह से चलता रहेगा। नतीजा ये होगा कि एक वक्त आएगा जब तेजी से ये इतना हो जाएगा कि लोग जो है वो अपने दफ्तरों को नहीं पहुंच पाएंगे, बीमार होंगे, घर के घर बीमार हो रहे हैं, तो मजबूरन आपको इस पे लॉकडाउन लगाना पड़ेगा। जो हम नहीं चाह रहे हैं कि इस वक्त वो उसकी लॉकडाउन की या किसी चीज को बंद करने की जरूरत नहीं है। आपने सिर्फ सख्ती करनी है। जिन स्कूलों के अंदर SOPs को फॉलो नहीं किया जा रहा है, जहां पर टीचर और उनका स्टाफ SOPs पे फॉलो नहीं कर रहा है, आप सख्ती से, सिर्फ हुकूमत को करना क्या है, जो कि बहुत ही मेहनत का काम है, कि हुकूमत को मॉनिटरिंग करनी है कि कहां स्कूल में, किस शादी हॉल में SOPs पे अमल दरामद नहीं हो रहा है,
اس پہ سختی کرنی پڑے گی, اس کو بند کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب, ابھی کووڈ ٹیسٹنگ کا وہ رجحان نہیں ہے جو اس سے پہلے دیکھنے میں آ رہا تھا, یا فرسٹ فیز میں ہم نے دیکھا, یا ڈیلٹا ویرینٹ کے دوران دیکھا. ابھی وہ ٹیسٹنگ کا رجحان نہیں ہے, لیکن لوگوں میں جیسے آپ نے فرمایا کہ مائلڈ سمپٹمز ہیں, وہ کھانسی ہے, نزلہ زکام ہے, ہلکا سا ٹیمپریچر بھی ہو جاتا ہے, تو کیا اس کو کووڈ کی یا اومیکرون کی علامات ہی سمجھا جائے؟ گو کہ لوگ ٹیسٹ نہیں کرا رہے ہیں, تشخیص نہیں ہو رہی, کیا یہ کووڈ ہی ہے؟ جی بالکل ہے, لیکن کسی وقت بھی یہ سیویئر ہو سکتا ہے. لیکن میجورٹی کیسز میں چونکہ اس وقت کنفیوژن یہ ہے کہ فلو بھی چل رہا ہے, ہمارا جو انفلوئنزا وائرس ہے, اس موسم میں انفلوئنزا وائرس بھی ہوتا ہے, ہم ہر سال ایز اے ENT سرجن ہم دیکھتے رہتے ہیں. لیکن اومیکرون اس وقت بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. ہمیں ڈر اس بات کا ہے کہ ہمیں بہت کیئرفل رہنا ہے کہ اگر یہ ڈیلٹا ویریئنٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے, اگر ڈیلٹا ویریئنٹ کے ساتھ مکس کر کے یہ کوئی نیا ویریئنٹ بنا لے اور دنیا اس کو کوئی پاکستانی ویریئنٹ کا نام دے دے, تو ایک بہت بڑی پرابلم ہو سکتی ہے. لہٰذا بہت کیئر کی ضرورت ہے. لوگوں کو چاہیے کہ فوری طور پہ جنہوں نے ویکسین نہیں لگایا ہے وہ ویکسین لگائیں, جنہوں نے 2 ویکسین لگا لی ہے وہ بوسٹر ڈوز لگا لیں. اس وقت بہت اچھا اپورچونٹی ہے, لیکن اس سے زیادہ ضروری کہ احتیاط کرنا ہوگا. لوگوں کو گھر پہ رہیں, اننیسیسریلی باہر ہجوم میں نہ جائیں, اور ہجوم میں جائیں تو ماسک کو ضرور لگائیں. ڈاکٹر صاحب لاسٹلی یہ فرمائیے گا, پرائمری یا سیکنڈری اسکول کے بچے, کیونکہ ان کے اسکولز اوپن ہیں لیکن ان کے لیے ویکسین کی سہولت تو موجود نہیں ہے, وہ ویکسینیشن شاٹس نہیں لے سکتے ہیں, اور سمٹمز بھی ان میں کچھ ایسے ہیں, کسی کو کھانسی کی شکایت ہے, کسی کو نزلہ ہے, اب کسی کو مائلڈ جو ہے وہ ٹیمپریچر ہے, فیور ہے, تو ان بچوں کو کیونکہ اسکولز تو اوپن ہے, انہوں نے اسکولز بھی جانا ہے, تو احتیاط کیسے کی جا سکتی ہے؟ جہاں یہ ساری چیزیں بند نہیں کرنا چاہیے, آپ کو اس وقت بند کرنا چاہیے جب بہت زیادہ پرابلم ہو رہا ہو, لیکن بہت سختی سے جو ہے اسٹیپس لینے پڑیں گے آپ کو SOPs پہ فالو کرانے کے لیے. اب جیسے اسکول کی ایڈمنسٹریشن ہے, ان کو چاہیے ہوگا کہ بچوں کو ٹیچ کریں, پیرنٹس اپنے بچوں کو ٹیچ کریں کہ ماسک کیسے لگانا ہے, کس وقت ماسک نہیں لگانا ہے, کس وقت ماسک لگانا ہے, اور ماسک کیسے لگانا ہے, اور لوگوں سے ہاتھ ملانا ہے کہ نہیں ملانا ہے, گلے ملنے ہیں کہ نہیں ملنے. یہ تمام چیزیں آپ کو ٹیچ کرنی پڑے گی, تربیت دینا پڑے گا, تو پھر آپ کی بچاؤ ہے. لیکن اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں کر سکتے آپ کہ بچوں کو, ہاں اگر یہ پھر بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے, جو کہ جن کی عمریں جو ہے 12 سال سے کم ہوتی ہیں, ان کی جو ہے ان کی چھٹی کر دینے چاہیے, ان کو گھر پہ ہی رکھنا چاہیے تو زیادہ بہتر ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسکول میں آپ نے چھٹی کر دی ہے لیکن پیرنٹس ان کو لے کے شاپنگ مال جا رہے ہیں. یہ بہت غلط کام ہو جائے گا, اور اس سے بچے بہت زیادہ اس چیز کے سبب بنتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ پھیلاتے ہیں. اسکول سے لے کے آتے ہیں اپنے گھر میں, اپنے پیرنٹس کو, اپنے گرینڈ پیرنٹس کو اور بھائی بہنوں کو لگاتے ہیں. تو ان چیزوں کا خیال ہمیں کرنا پڑے گا. اور جیسے میں نے کہا کہ کووڈ تو ابھی نہیں جاتا, لیکن ہمیں اس کے ساتھ رہنا سیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. سیکرٹری جنرل PMA ڈاکٹر قیصر سجاد ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک اس کے بعد ہمارے ساتھ ویلکم بیک. خواجہ سراؤں کے حقوق کے تحفظ کے لیے 2018 میں ٹرانسجینڈر پرسنز پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ کی منظوری کے بعد سے نادرا کو بڑی تعداد میں درخواستیں موصول ہو رہی ہیں. سینٹ میں پیش کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 3 سال میں نادرا کو اپنے ریکارڈ میں جنس تبدیلی کی 28,723 درخواستیں موصول ہوئی ہیں. ان درخواستوں میں سب سے زیادہ 16,530 درخواستیں جنس مرد سے عورت میں تبدیل کرنے اور 15,154 درخواستیں خاتون سے مرد میں تبدیل کرنے کی تھی. اسی طرح مرد سے ٹرانسجینڈر بننے کے لیے 9 درخواستیں موصول ہوئیں, جبکہ عورت سے ٹرانسجینڈر بننے کے لیے کوئی درخواست موصول نہیں ہوئی. البتہ ٹرانسجینڈر سے مرد بننے کے لیے 21 درخواستیں اور ٹرانسجینڈر سے عورت بننے کے لیے 9 درخواستیں جمع کرائی گئی. سوال یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد جنس کیوں تبدیل کرانا چاہتے ہیں؟ جنس تبدیلی سے کسے فائدہ ہو رہا ہے؟ کیا ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ سے خواجہ سراؤں کو فائدہ ہوا ہے؟ کیا اس قانون سے جعلی خواجہ سراؤں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے؟ ٹرانسجینڈر پرسنز پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ کے تحت بغیر کسی میڈیکل بورڈ سے تصدیق کے شناختی کارڈ میں اپنی جنس تبدیل کی جاتی ہے. اس خامی کی وجہ سے ہی درخواست تعداد میں اضافہ ہوا. اسی حوالے سے آج وفاقی شرعی عدالت میں بھی ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی. وفاقی شرعی عدالت نے حکومت سے جعلی خواجہ سراؤں کی شناخت اور ان کے سدباب کے لیے تجاویز مانگ لی. وفاقی شرعی عدالت اسلام آباد میں جنس تبدیلی کی اجازت کے قانون کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے دوران جسٹس سید محمد انور نے ریمارکس دیے کہ وہ میڈیا رپورٹس کے مطابق قانون میں کچھ ترامیم بھی ہو رہی ہیں. درخواست گزار نے بتایا کہ عدالت نے کیس شرعی تناظر میں دیکھنا ہے, بنیادی حقوق کا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو جوڑوں کی صورت میں تخلیق کیا ہے. بعض خواجہ سراؤں میں خواتین, کچھ میں مردانہ علامات حاوی ہوتی ہیں.
تیسری قسم کی خواجہ سراؤں میں کوئی علامت حاوی نہیں ہوتی ہے۔ دوران سماعت درخواست گزار نے کہا کہ شریعت میں اپنی جنس چھوڑ کر دوسرے جیسا بننے والے پر لعنت بھیجی گئی ہے، جس پر چیف جسٹس شریعت عدالت نے کہا کہ جو جیسا پیدا کیا گیا ہے خود کو ویسا ہی ظاہر کرنے والے اور اس پر کوئی لعنت نہیں ہے۔ کمرہ عدالت میں موجود خواجہ سراؤں نے چیف جسٹس کے ریمارکس پر تالیاں بجا دی، جس پر چیف جسٹس نے تالیاں بجانے والوں کو روکتے ہوئے ہدایت کی کہ عدالت کا احترام کیا جائے۔ اور یہ مقبول جان نے عدالت سے کہا کہ پیدائشی خواجہ سراؤں کو شریعت نے وراثت اور نکاح سمیت حقوق دیے ہیں، جس پر جسٹس سید انور نے کہا کہ جو خواجہ سرا نہیں ہیں اور خود کو ظاہر کرتے ہیں ان پر سب کو اعتراض ہے۔ جسٹس سید انور نے ریمارکس دیے کہ قانون خواجہ سراؤں کے حقوق اور تحفظ کے لیے بنا ہے۔ قانون غلط ہونا اور اس کا استعمال غلط ہونا الگ الگ چیزیں ہیں۔ کسی کو خواجہ سرا کی جنس پر اعتراض ہو تو میڈیکل کروایا جا سکتا ہے۔ اور یہ مقبول جان نے دلائل مکمل کرتے ہوئے کہا کہ کوئی مرد خواتین والے کپڑے پہن لے تو وہ عورت کہلائے گا، نہ ہی خواجہ سرا۔ خواجہ سرا ہونے کا دعویٰ کرنے والوں کا میڈیکل ٹیسٹ کیا جائے۔ جسٹس سید انور نے وفاقی حکومت کے وکیل سے پوچھا کہ وزارت انسانی حقوق کے وکیل نے کہا تھا قانون پر عمل درآمد کے لیے رولز بن رہے ہیں، جس پر وفاقی حکومت نے جواب دیا کہ رولز میں ایسی شک شامل نہیں ہو سکتی جس کا قانون میں ذکر نہ ہو۔ اور یہ مقبول جان نے کہا کہ رولز کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے جس میں جنس تبدیلی کی اجازت دی گئی ہے۔ وکیل احسن منگی نے کہا کہ وزارت انسانی حقوق سے ہدایات لے کر آگاہ کروں گا۔ جسٹس شیخ قاسم بولے کسی کی جنس کیا ہے اس پر تو جھگڑا ہونا ہی نہیں چاہیے۔ درخواست گزار نے کہا کہ قانون میں ہر اس شخص کو خواجہ سرا کہا گیا ہے جو دوسری جنس کا حلیہ اپنائے۔ رولز میں نادرہ کو پابند کیا گیا ہے کہ وہی جنس لکھی جائے جو کوئی لکھوانا چاہے۔ درخواست گزار محمد بن ساجد نے کہا کہ نادرہ ریکارڈ میں جنس وہی ہوگی جو کوئی خود کو سمجھنا یا بننا چاہتا ہے۔ تاہم اس حوالے سے جو قانون میں سکم موجود ہے، خامی موجود ہے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اگلی سماعت دی گئی ہے جس پر فیصلہ آئے گا کہ اس خامی کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے۔ پروگرام کے وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔